बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम गुड मॉर्निंग वेरी वेरी गुड मॉर्निंग सभिनी घर बातनि खे चवंदासीं असांजा धरती धणी जेके असांजे प्रोग्राम जी सूंह आहिनि असांखे ॾिसी रहिया आहिनि तव्हां सभिनी खे अॼु वेलकम चवंदासीं तव्हांजे पंहिंजे प्रोग्राम धरती जो सुबुह में ऐं मां सहर्षा रिज़वी ॿीहर तव्हां सां गॾु आहियां तव्हांजी सिंध जी सहर ऐं खोड़ सारे प्यार सां उमेदुनि सां ऐं खोड़ सारी ख़ुशियुनि सां ऐं मां जॾहिं बि प्रोग्राम जो आगाज़ कंदी आहियां त हूंदो आहे त पॉज़िटिव एनर्जी सां ख़ुशियुनि सां प्यार सां उमेदुनि सां तव्हांखे वेलकम कयूं त जीअं तव्हांजो ॾींहुं जेको आहे उहो सॼो सुठो गुज़रे जॾहिं ॾींहं जो पहिरियों हिसो सुबुह जो पहर सुठो गुज़रंदो आहे त बाक़ी सॼो ॾींहुं तव्हांजो सुठो गुज़रंदो आहे छो त पॉज़िटिव एनर्जी मिलंदी आहे त थी सघे त असांखे अॼु कॉल बि कयो कचहरियूं कयो खोड़ शयूं हूंदियूं जिन जे हवाले सां असां गुफ़्तगू कंदासीं सर्दी अची वई आहे कराची में अॼु ॾाढी थधि बि आहे क्लाउडी वेदर आहे कुझु ॾींहंनि खां त मां जॾहिं आयसि पियो सुबुह जो त मां सोचियो त मां कलर चूज़ कंदी आहियां त स्पेसिफिकली मौसम जे हिसाब सां कलर पाइजनि त कलर जेके आहिनि उहे हिकिड़ो त मूड ते बि असरु कंदा आहिनि हिकिड़ो मौसम जे हिसाब सां तव्हां जॾहिं पाईंदा आहियो त उहो सूटेबल लॻंदा आहिनि त क्लाउडी वेदर में तव्हां जॾहिं थोरा डार्क कलर मीडियम कलर्स पाईंदा आहियो त उहे सुठा लॻंदा आहिनि ऐं जनरली कलर्स जी त हिकिड़ी पंहिंजी हिकिड़ी लैंग्वेज आहे हिकिड़ी पूरी ज़ुबान आहे ऐं कुझु कलर हूंदा आहिनि जेके तव्हां राति जो नथा पाए सघो कुझु कलर हूंदा आहिनि जेके तव्हां ॾींहं जो नथा पाए सघो त जनरली उन जे हवाले सां मां ॻाल्हाए सघां थी ऐं तव्हांखे ॿुधायां नाज़रीन त येलो कलर स्पेसिफिकली असां इवनिंग में या राति जे फंक्शन्स में नथा पाए सघूं उहो जेको आहे नज़रुनि खे एॾो सुठो न लॻंदो आहे पर हा अगरि ॿिपारनि जो आहे को फंक्शन आहे ॿिपारनि जी का पार्टी आहे या ॿिपारनि जो को प्रोग्राम आहे त तव्हां उनमें येलो कलर पीलो कलर पाईंदव त उहो सुठो लॻंदो सुहिणो लॻंदो ऐं स्क्रीन जा त पंहिंजा हिकिड़ा हूंदो आहे न स्पेसिफिकली रंग हूंदा आहिनि जेके स्क्रीन ते सुठा लॻंदा आहिनि पर इन खां अलावा बि तव्हां कंहिं फंक्शन में कंहिं प्रोग्राम में जॾहिं कलर पायो था त उहो सोचे सम्झी पाईंदा कयो ऐं स्पेशली मां कॾहिं अगरि ट्रेवल कयां किथे सफ़र कयां थी त मां ॾिसंदी आहियां त उहा सिटी कहिड़े कलर जी आहे उन सिटी जूं ब्रेक्स उनजो आर्किटेक्चर उहा कहिड़ी जॻह जेका आहे उहा कहिड़े तर्ज़ ते ठहियलु आहे पोइ इन हिसाब सां मां ड्रेसिंग कंदी आहियां ऐं ड्रेसिंग जेका आहे इंसान खे हिकिड़ो तव्हांजी जेकी शख़्सियत आहे जेका तव्हांजी पर्सनैलिटी आहे उनखे चार चंड लॻाईंदी आहे उनखे सूंहं मां चवां त बख़्शींदी आहे ऐं ॿियो वरी ड्रेसिंग इंसान सोचे सम्झी करे त जीअं असां माहौल जे हिसाब सां बहितर लॻूं सुठा लॻूं जॾहिं तव्हां माहौल जे हिसाब सां ड्रेसिंग कंदा आहियो त तव्हांजो कॉन्फिडेंस लेवल जेको इलाही वधी वेंदो आहे त रंगनि जे हिसाब सां रंगनि जी हिकिड़ी पंहिंजी दुनिया आहे पंहिंजो हिकिड़ो पूरो मां चवां सिस्टम आहे पूरो कलर्स जो जेको तव्हांजे मूड ते बि असरु अंदाज़ थिए थो नाज़रीन ऐं तव्हां कोशिशि कंदा कयो त सुठा सुठा रंग पायो सुठियूं सुठियूं जेके स्पेसिफिक जॻहियूं आहिनि उहे विज़िट करे उते उन हिसाब सां तव्हां ड्रेसिंग कंदा कयो त उहो ॾाढो सुठो लॻंदो आहे रिलेशनशिप जेका आहे न तव्हांजी रंगनि जी ऐं उन जॻह जी उहा सेम हिकिड़ी म्यूचुअल हिकिड़ी बैलेंस हारमोनी वारी केमिस्ट्री में हुजणु खपे त कचहरियूं कंदासीं नाज़रीन ब्रेक जो टाइम थियो आहे ब्रेक बि वठूं था लाजो भाई बि गॾु लाजो भाई खे वेलकम चवंदासीं अस्सलाम वालेकुम लाजो भाई कैसे हैं लाजो भाई मुझे इतनी सर्दी लग रही है मैं सुबह सुबह ऐसे नाक वो पसूरते ना बच्चे ऐसे करते आ रही थी आपको तो ठंडी नहीं लगती तो ऐसा है कि अब जैसे जैसे सर्दी बढ़ रही है ना तो कुछ लोगों को तो सर्दी बिल्कुल नहीं लग रही हो जो कराची के रहने वाले हैं हाँ बिल्कुल जो बाहर से आए हैं वो उनको ज़्यादा वो फील कर रहे हैं कि यार यहाँ तो कुछ भी नहीं है हाँ। लेकिन मुझे ये पता नहीं कि आपको क्यों सर्दी लगी आप तो कराची की रहने वाली हाँ मैं बिल्कुल कराची में रहती हूँ लेकिन कल मैं गई थी हैदराबाद जाती रहती हूँ अक्सर तो वहाँ पे ठंड थी बहुत ज्यादा लेकिन आज मुझे यहाँ पे भी लग रही क्लाउडी वेदर है शायद इसलिए इसी तरह से ऐसा लग रहा है कि अभी बारिश हो जाएगी लेकिन ऐसा है नहीं हाँ इस बार बारिश थोड़ी लेट हो गई वैसे तो दिसंबर में ही हो जाती है सर्दियों की बारिश अभी तक आई नहीं उसके आने से ही सर्दी बढ़ेगी हाँ पोइ त जेको सियारो ईंदो आहे न मां त अञा ताईं सॉक्स हूंदो आहे न स्वेटर्स पाए हिकिड़ो ॾकंदी वठंदी आहियां सी मूंखे सफ़ा जेको आहे न सर्दी वणंदी न आहे माना नॉर्मली त सुठो आहे वेदर आहे उनजी क़दुरु करणु खपे पर मां वरी सफ़ा सर्दी जी मां चवां सियारे जी कची आहियां त नाज़रीन ब्रेक वठूं था सफ़ा नंढो ब्रेक आहे असां सां गॾु रहिजो ज़बरदस्त महिमान हूंदा ब्रेक खां पोइ असांखे जॉइन कंदा ऐं ज़बरदस्त कचहरियूं हूंदियूं असांजे प्रोग्राम में ही रौनकूं ही रंग सभु तव्हां सां आहिनि त प्रोग्राम ॾिसंदा रहिजो ऐं असां सफ़ा नंढो ब्रेक वठूं था स्टे ट्यून विल बी राइट बैक
वेलकम बैक वंस अगेन भलीकार चवंदासीं सभिनी गरबातियुनि खे ऐं बहितरीनु पर्सनैलिटीज़ असांखे हिते जॉइन कयो आहे नाज़रीन ऐं तव्हांखे ॿुधायां त सभु कग में जेका पर्सनैलिटी जेके शख़्सियत असां सां गॾु आहे इलाही रिस्पेक्टेबल पर्सनैलिटी इलाही ग्रेसफुल शख़्सियत मां चवां माशाल्लाह सां रिलीजियस एजुकेशन में हिननि स्टडी कई इन खां अलावा लॉ ऐं कंप्यूटर बि हिननि पढ़ियो आहे ऐं गॾु गॾु तव्हांखे ॿुधायां शी हैज़ बीन अ सेक्रेटरी ऑफ बेनज़ीर भुट्टो साहिबा इन लंडन त उन्हनि जे हवाले सां हिननि सां गुफ़्तगू कंदासीं इलाही ग्रेसफुल ऐं प्यारी पर्सनैलिटी वेलकम चवंदासीं सैयद सुमलीना हसन के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं मैम आप? ठीक हैं? बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। वेरी वेरी थैंकफुल कि आप यहाँ पे हमारे साथ मौजूद हैं ऐं नाज़रीन तव्हांखे ॿुधायां त हिकिड़ी ॿी शख़्सियत ॿी पर्सनैलिटी बि असां सां गॾु मौजूदु आहे हीअ बि इलाही मोतबर शख़्सियत आहिनि ऐं पाकिस्तान लाइफ स्टाइल जी CEO आहे ही इंटरनेशनल इवेंट्स आहिनि ऐं इंटरनेशनल जेके एग्ज़िबिशन्स आहिनि मुख़्तलिफ़ माण्हुनि जो जेको टैलेंट आहे उन खे ही सॼी दुनिया में पहुचाईंदियूं आहिनि माशाल्लाह सां ऐं पाकिस्तान जो जेको बि टैलेंट आहे जनरली त उन्हनि जे हवाले सां हिननि सां गुफ़्तगू कंदासीं ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं वेलकम चवंदासीं रिस्पेक्टेबल शख़्सियत शगुफ्ता बख्त के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसी हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बहुत मशकूर हूँ आप भी हमारे साथ हैं मौजूद और बहुत सारी बातें हम लोग करेंगे आज ज़बरदस्त मज़ा आने वाला है। दो खूबसूरत ख़वातीन मेरे सामने बैठी हुई हैं तो मैं बहुत सारी चीज़ें जो है पूछना चाहूँगी। सबसे पहले तो आपसे पूछूंगी क्या मसरूफियात हैं क्या क्या कर रही हैं आप आजकल? देखिए मेरा तो अपकमिंग इवेंट है फेब में 5 डेज़ का इवेंट है कोलंबो श्रीलंका। सही। तो इस पे हम मोर देन 100 कंपनीज़ को लेके जा रहे हैं। जो भी प्रोडक्शन हमारे पाकिस्तान में हो रही है हम उसको वहाँ रिप्रेजेंट करते हैं। ज़बरदस्त। और उसको रिप्रेजेंट भी इस तरीके से करते हैं कि उसमें हम अपने कल्चरल को भी दिखा देते हैं। जैसे कि अपने साथ कुछ कल्चरल म्यूज़िक ले जाते हैं, कोई ढोल बाजे वाले होते हैं, वो अपनी परफॉर्मेंसेस देते रहते हैं स्टेज पे। इस दफ़ा हमने उसको थोड़ा और बढ़ा दिया है कि हमने एक सेलिब्रिटी शेफ़ हैं शेफ़ फैज़ान जी, उनको हमने अपने साथ ले लिया है और वो वहाँ पे लाइव कुकिंग करेंगे 5 डेज़। और वो हमारी देसी डिशेस बनाएंगे वहाँ? जी बिल्कुल। अच्छा अच्छा देसी डिशेस बनाएंगे और उनकी प्रमोशंस होंगी पूरे कोलंबो में कि ये हमारा पाकिस्तानी खाना है जो वो आके टेस्ट भी कर सकते हैं क्योंकि वो जो बना रहे होंगे वो टेस्ट के लिए भी सबको प्रोवाइड किया जा रहा होगा ऑडियंस को। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। तो लाइव कुकिंग चलेगी, लाइव हमारे वो क्लासिकल प्रोग्राम चलेगा, फिर सारी प्रोडक्शन होगी विद फैशन डिज़ाइनर, विद हमारा जिसे कहते हैं ना हैंडी क्राफ्ट, फर्नीचर, एवरीथिंग, मतलब पाकिस्तान को प्रेजेंट कर देंगे इंटरनेशनल पे ले जाके। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। सैयद सुमलीना से मैं पूछूंगी आपसे पूछूंगी क्या मसरूफियात हैं क्या क्या चीज़ें जो आप आजकल कर रही हैं? सबसे पहले ये है कि मैंने प्रोग्राम बनाया है कि काफ़ी अरसे के बाद कि मैं पाकिस्तान अब ज़रूर आऊँ, किसी तरीके से आऊँ और जितना भी मैं हाईलाइट और पर्सनल इनपुट दे सकती हूँ बीबी के ऊपर, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ऊपर। मैं RCC के लिए काम कर रही हूँ बिलावल हाउस में which is Research and Coordination Committee. ज़बरदस्त। And I'm a mother as well. I look after 4 daughters. They've all grown. They're 30, 28, 24, 23. और मेरा वो सबसे ज़्यादा जो जद्दोजहद जो है वो पीपल्स पार्टी के लिए है। सही सही। और मैं चाहती हूँ कि अभी तक सब जो हैं पहचानते हैं बीबी को पॉलिटिकली और उन्होंने जितना काम किया है, जितना कैंपेनिंग किया है, जितना सख्त टाइम गुजारा है, उनके स्ट्रगल्स और सब कुछ, मगर मैं उनको अपने अवाम को वो दूसरा साइड जो है वो बताना चाहती हूँ कि बीबी कैसे थी, क्योंकि मैंने उनके साथ टाइम गुजारा है बार्बिकन सेंटर में। उधर मैंने कम से कम 1 साल उनके साथ रही हूँ और I want to go through that and I want to promote our party, I want to promote her ideals, I want to promote her policy, I want to promote her convictions and you know, her as a woman. I want to present her in the light that people have never seen her before, and I hope I can do that in the best way possible. Great idea. She is a hero because हम सब उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं. We love her so much and we all women are very very much inspired from her. Of course. क्या टाइम गुजरा उनके साथ, कैसी उनकी पर्सनालिटी होती थी, बिकॉज मैंने उनको कभी सामने नहीं देखा है, कैसी उनकी शख्सियत थी? She was a lioness. And you know, we have that song, The Eye of the Tiger.
तो आपने सुना होगा, मुझे पता नहीं है, मगर बीबी जो थी she was fearless and she was very strong, very determined, very adamant, and she didn't fear anything except God. And she feared that she could not deliver to the people of Pakistan. So she struggled 24/7. She breathed politics. But her personality as a friend and as a compatriot, she was amazing. She was warm, sincere, hardworking, and when I was living with her, of course, you know, you get nervous because she's a great leader. She's the first leader. Great personality. First leader, Muslim and woman prime minister of Pakistan, and not only in Pakistan but throughout the Islamic world. Definitely. So to be in her presence, I tried not to consider that too much, because then it would be very hard for me to work, even though sometimes I would be a little bit nervous. If she was a bit upset or people didn't do things right, she would get very cross and everyone was afraid. So she had a beautiful personality, and when she wanted a job done, she made sure the job was done. And I was completely inspired by her, just like you, mesmerized by her. مجھے تو بالکل یقین نہیں ہو رہا تھا کہ کتنی جلدی سے یہ ٹرن آف ایونٹس ہوئی ہیں. جب بھٹو صاحب کو پھانسی ملی ہے, پھر ایگزائل میں بی گئی ہیں, پھر ان کی مدر بھی بیمار تھی, پھر شاہ نواز اور مرتضیٰ بھٹو بھی اسٹرگل کر رہے تھے, ان کی چھوٹی بہن بھی صنم بھٹو ایگزائل میں تھی, پوری فیملی شٹر ہو گئی تھی. پاکستان نے بہت سفر کیا, ان کی پاکستان نے بہت سفر کیا, لاس کیا, پھر سارے پولیٹیشنز نے ایک دم جلٹ ہو گئی تھی. تو اس کے باوجود جب لندن آئی تھی, اور ہم کو اس کا بہت احساس تھا, کیونکہ ہماری ایک واحد فیملی تھی جنہوں نے اپنے گھر سے, انہوں نے فائنینشلی اور کیا کہہ سکتے ہیں اسپریچولی بیوی کو جتنا بھی ہم سپورٹ دے سکتے تھے ہم نے محنت کی ہے اس کے لیے. تو بیوی کو جدھر بھی جانا تھا, جو بھی میٹنگ کرنی تھی, جدھر بھی جانا تھا یو کے میں کانفرنسز کے لیے, سیمینارز کے لیے, ہم موجود تھے. پھر ہم نے کنسولیڈیٹ کیا پارٹی کو اپنے ڈرائنگ روم سے بیوی کے ساتھ. ہم نے پھر پیپلز پارٹی کو اسپریڈ کیا امریکہ میں, آسٹریلیا میں, یورپ میں, پھر برٹن میں, یو کے میں. ہم نے بہت کوشش کی ہے کہ یہ جو پارٹی ہے اس کو ریوائیو کریں, اور بھٹو کا جو سلوگن ہے, اس کی جو ڈیموکریسی ہے, اس کو آگے چلیں, اور بیوی کو دوبارہ ایک دفعہ پرائم منسٹر بنائیں, اور دوبارہ پاکستان کو ایسا شخص ملے. کیونکہ ہمارے اینیمیز اور جو ایول پاورز جو سراؤنڈ کرتے ہیں, بہت مشکل تھا بیوی کو چلنا اور پھر پروٹیکٹ کرنا. بالکل بالکل. اور یہاں پہ آنا ان کا, جب وہ سیفٹی نہیں ہے, سیکیورٹی نہیں ہے, ایک عورت ہے, جی اسٹل شی کیم ہیئر اینڈ وہ آئیں, اینڈ she was the bravest woman, as you said. was, no doubt What about you have learned from her? ان سے سیکھا کیا؟ You know, as I have within myself very religious and how can I say, fairness, and I believe in justice, and which is why I saw in her that I would love to get to know her even more. And I wish I could be with her and see her, and especially her father, because I was so inspired and flabbergasted by, you know, such an amazing personality. I was so happy, and it really, really frightened me to think that we can lose such an amazing figure who was, after Quaid-e-Azam Ali Jinnah, was the most amazing leader we had. And we met him once, and because of that, when I heard his daughter
is in exile and she could be executed. She was under house arrest, all these things. And when I saw her journey and that she was willing to take any step, she wasn't afraid. She kept going. And I've always worked very hard in my own life, and I like to work, and work doesn't frighten me. So all I was thinking was about Pakistan, and I was thinking about what she stood for Pakistan. And I was thinking about how hard she's working for Pakistan, and how hard I'm willing to sacrifice my time and my energy, and I will do it for her. I wanted to do it for her. I wasn't thinking of anybody else at that time. I was just so in love with her that I wanted to be with her. I was like, I was overwhelmed when I saw her at the airport, and I said to her, this is the most amazing thing that we have, because as a woman, she's so stunning, so beautiful. Definitely. You know, very graceful, very confident and not afraid, but she's been put in a position of such fragility that she could lose her life any time, and yet she's willing to sacrifice her whole life. You know, she didn't get married until she was 32, and she's a young woman. She could have the best time of her life. We all, when we're young, you know, we have all our dreams and what we want to do. She has dedicated her life for Pakistan and people of Pakistan. Definitely. आपसे पूछूंगी शगुफ्ता, आपकी आइडियल पर्सनालिटी कौन है एज अ वुमन? आप किसको लाइक करती हैं? कौन है जो आपको इंस्पायर करता है? देखिए, इंस्पायर तो मैं अगर कहूँ तो बेनज़ीर भुट्टो से ज़्यादा इंस्पायरेबल शख्सियत नहीं होगी मेरे जहन में, खातून के लिहाज से, क्योंकि इससे ज़्यादा क्या अचीवमेंट हो सकती है औरत के लिए कि वो प्राइम मिनिस्टर बन जाए कंट्री की। हाँ बिल्कुल। तो अगर उन्हें और मेरिट पे बने, वोट्स के साथ, लोगों के साथ, बिल्कुल सिंसियरिटी के साथ बने, और जो दुश्मन हो वो भी ये कहें कि लॉयल्टी से काम किया, जितना काम किया, तो मेरे ख्याल है उससे अच्छी आइडियल शख्सियत कोई और हो नहीं सकती मेरे जहन में। तो मैं अपनी फील्ड में काम कर रही हूँ, मेरा अपना एक पैशन है, मैं अपने आप को साबित करना चाहती हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे जो एबिलिटीज़ दी हैं मैं उनको मैक्सिमम यूटिलाइज़ करूँ और अपने लोगों को, अपने अवाम लोग, कंट्री, अपनी ख़वातीन, इन सबको फ़ायदा पहुँचा दूँ। सही, मतलब ये ज़िंदगी जो मुझे मिली है इसका कोई ना कोई यूटिलाइजेशन होनी चाहिए। हाँ, ऐसे नहीं, मैं इसको ऐसे ज़ाया नहीं कर सकती। तो मैं इसका एक मिनट, एक लम्हा उसको कोशिश करती हूँ यूटिलाइज़ करूँ, कोई काम करूँ, कोई ऐसा काम कि मेरे जाने के बाद लोग मुझे चल पास में याद करें। ज़बरदस्त, सही बात कही आपने। कितने इवेंट्स हैं जो पाकिस्तान लाइफ स्टाइल ने करवाए हैं अब तक, इंटरनेशनल जो इवेंट्स हैं? ये एक्चुअली जो प्लेटफॉर्म अभी हम कर रहे हैं ये TDAP ने स्टार्ट किया था, ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान ने। 2016 से इवेंट हो रहा है और अभी देख लें 2023 आ चुका है, और हम इसको जो पर्सनली मैं इसको ऑर्गेनाइज कर रही हूँ, मेरा 3rd एडिशन है, और अगर कोविड नहीं आता तो ये 5th एडिशन होता पर्सनली मेरा। लेकिन ये एक प्लेटफॉर्म सेटल हो गया है कि यहाँ पे हमारी प्रोडक्ट की डिमांड है, लोग वेट करते हैं कि हमारा इवेंट कब होगा, पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स कब आएंगी, कब ये मेला लगेगा और कब हम इसको देखने के लिए जाएंगे। तो वहाँ पे मज़ा आता है काम करके, जहाँ आपकी प्रोडक्ट की डिमांड हो, जहाँ आपके लोगों को पसंद किया जाए, जहाँ मोहब्बतें हो, मिलती हो, प्यार मिलता जी। हम ये काम इंडिया के साथ नहीं कर सकते, हम ढाका के साथ नहीं कर सकते, क्योंकि वो लोग हमें बुलाने ही नहीं चाहते। तो हम ऐसे कंट्री में जाएंगे जो हमें वेलकम करेगा। तो श्रीलंका इज़ बेस्ट, वो फ्रेंडली हैं, मोहब्बत करते हैं, वो खुश हैं कि वो हम उनके मुल्क में जाएं और वो हमारे मुल्क में आएँ। तो इंशाल्लाह भी ये इवेंट कर रहे हैं, इसके बाद हम श्रीलंकन कंपनीज़ को लेके आएंगे इंशाल्लाह कराची में, सेम इसी तरह कि सिंगल कंट्री श्रीलंका का करेंगे, उनकी कंपनीज, उनका कल्चर, उनके खाने, वो यहाँ पे आप करेंगे एग्जिबिट। नेक्स्ट ज़बरदस्त, वो इवेंट मैं भी देखना चाहूँगी। नाज़रीन, ब्रेक जो टाइम थियो सफ़ा नंढो ब्रेक है, ज़बरदस्त कचहरी हली रही है, खोड़ शयूं अॼु असां सिखंदासीं, ॿुधंदासीं ऐं यकीनन प्रोग्राम तव्हां ॾिसी रहिया हूंदव, पर ब्रेक जो टाइम थियो सफ़ा नंढो ब्रेक है। स्टे ट्यून, वील बी राइट बैक।
वेलकम बैक वंस अगेन भलीकार चवंदासीं सभिनी गरबातियुनि खे ज़बरदस्त कचहरी असांजी हली रही आहे माशाल्लाह सां बहितरीन ऐं सुहिणा पर्सनैलिटीज़ ऐं गेस्ट जेके आहिनि असां हींअर मौजूदु आहिनि सेट ते ऐं नाज़रीन ॾाढो वाइब गॾु आहिनि ऐं मां चाहियां पई म्यूज़िक ॿुधी वठूं कुझु अॼु प्रोग्राम में थोरी रौनक अची वञे थोड़ा रंग अची वञनि ख़ूबसूरती प्रोग्राम जी जेका अञा वधी वेंदी शगुफ्ता आप म्यूज़िक सुनती हैं? जी जी बिल्कुल। कौन सा म्यूज़िक जो आपको सबसे ज़्यादा पसंद है? मुझे नुसरत फ़तेह अली खान बहुत पसंद है। उनकी कवालियाँ, उनकी वो बड़ा जिसे कहते हैं उससे बड़ा रिलैक्स हो जाता है बंदा सुनने के बाद। सही। एंड सुम्बलीना आप सुनती हैं कौन सा म्यूज़िक Oh आपको my goodness, there's a whole spectrum. कितने पाकिस्तानी म्यूजिशियंस हैं और गाने वाले हैं जो मैं बहुत इम्प्रेस हूँ। ऑफ कोर्स नुसरत फ़तेह अली खान, मुझे कवालियाँ भी बहुत पसंद हैं। मेहदी हसन क्लासिकल आर्टिस्ट, लैला मंगेशकर वो भी इंडियन सिंगर जो है वो भी अमेजिंग। यू नो जिधर भी आपका मूड लेके जाता है और जैसे आप फील करते हैं वही चीज़ मैं सुनती हूँ। अगर इंडियन मूवी गानस भी हो वो भी मुझे बहुत पसंद है। So I can't say one particular, to be honest. I think we have But a you lot are of music talent. lover. I basically. love music, So yes. Yeah. हम लोग लाजो भाई साथ हैं, क्या ख्याल है आपका? कुछ सुन लेते हैं ज़बरदस्त। हाँ जी, क्यों लाजो भाई नहीं? हम जो आप सॉन्ग गाएंगे वो हमारे व्यूवर्स को डेडिकेट करेंगे, हमारे गेस्ट को डेडिकेट करेंगे। कौन सा सॉन्ग सुनाएंगे? जी मेहदी हसन का गाया हुआ एक खूबसूरत हार्ट टचिंग सॉन्ग है, वो सुना रहा हूँ। ज़बरदस्त। जिंदगी का वाह वाह वाह, ज़बरदस्त। और ये मेरा फेवरेट सॉन्ग है। हाँ, मैंने ऐसे ही सुना दिया, मुझे पता नहीं था। ये मौका था, दस्तूर था, माहौल भी था, जी। सॉन्ग भी बहुत ज़बरदस्त था। थैंक यू जी, थैंक यू, बहुत बेहतरीन, शुक्रिया। बेहतरीन। कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा। बहुत अच्छा लगा है। I mean, बिल्कुल आपको कहीं और ले जाता है। म्यूज़िक जो है is another form of language and it's really lifts your spirit and really he's really made me very happy listening to him and listening to the language and to the sounds and the rhythms and the beauty and in his voice. He has a beautiful voice, mashallah. यस, Yeah. डेफिनेटली डेफिनेटली। अच्छा, आपसे पूछूंगी शगुफ्ता, आर्ट के हवाले से, क्राफ्ट के हवाले से कौन से प्रोडक्ट्स हैं, कौन सी कंपनीज हैं जिनके आपने एग्जीबिशंस करवाए हैं, इवेंट्स करवाए हैं इंटरनेशनली? देखिए, आर्ट का हम एक सेक्शन रखते हैं अपनी एग्जीबिशन में, एक पार्ट रखते हैं। अच्छा, जैसे कि पेंटिंग्स हैं, कुछ लोग बड़ा अच्छा आर्ट वर्क करते हैं। लास्ट जो हमारा इवेंट था उसमें हमने लाहौर से 2 आर्टिस्ट इनवाइट किए थे। एक्चुअली हुआ ये था कि लास्ट इवेंट में हाई कमीशन हमारे साथ एफिलिएटेड था, सही। तो उन्होंने हमें गाइडेंस दी कि वो हम 2 आर्टिस्ट को इनवाइट कर लेते हैं। तो हमारे पास एक फ्रंट लॉबी होती है जो इस जगह से कहीं ज़्यादा बड़ी होती है। तो वो 2 आर्टिस्ट बड़ी अपनी खूबसूरत पेंटिंग्स लेके आए थे जिसको हमने पूरा डिस्प्ले दिया गैलरी में, और कोलंबो में लोगों ने इसे बड़ा अप्रिशिएट किया और लोगों ने पसंद की, वो ख़रीदी, और मतलब हमें बड़ा अच्छा लगा कि इसका मतलब है हमारे आर्ट की भी डिमांड है इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे। स्पेशली हमारे पास जो मिनिएचर होता है वो पूरी दुनिया उसको बहुत जी। और फिर हमारा ये जो कल्चरल है, म्यूज़िक है या हमारे खाने हैं, ये सब चीज़ें, क्राफ्ट है हमारा। जी। क्राफ्ट में देखिए, क्राफ्ट तो हमारे साथ जाता ही है, यानी हैंडी क्राफ्ट तो एक पार्ट है हमारे पाकिस्तान का। हैंडी क्राफ्ट को तो हम अलग रखते ही नहीं। बिल्कुल। उसमें तो समझेंगे 25% ऑफ द स्टॉल्स जो होते हैं वो हमारे हैंडी क्राफ्ट के होते हैं। सही। क्योंकि हमारा बन बहुत रहा है, इंटीरियर में बहुत काम हो रहा है, तो वो सब रिप्रेजेंट करते हैं। इंटरनेशनल जाके लोग उसको हैंडवर्क के तौर पर बड़ा पसंद करते हैं। हाँ बिल्कुल। तो उसकी डिमांड ही अलग है। उसमें ब्लू पोट्री भी होती है, उसमें हमारा ये जो सिंधी वर्क है ये भी होता है, उसमें हमारा बलोचिस्तानी वर्क भी होता है, उसमें हमारे छोटे छोटे हैंडी क्राफ्ट के आइटम्स भी होते हैं। वुडन है, स्पोनेक्स है, और इसके अलावा ब्रास है। ये सारे जो आइटम्स हैं इनकी इंटरनेशनल डिमांड बड़ी है। बिल्कुल। ये तो जब मैंने इवेंट्स करने शुरू किए तो मुझे पता चला कि हमारी प्रोडक्ट्स जो मैन्युफैक्चरिंग हो रही है यहाँ पे, तो उनका एक्चुअली स्कोप तो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे जाके नजर आता है। बिल्कुल। हम तो तो वो उसको पहचान समझ ही भी नहीं है ना, पाते। वो डेफिनेटली बनती भी बेसिकली पाकिस्तान में, जी। तो उनका एक स्कोप इसलिए भी होता है, वो आपकी पहचान है। हमारी पहचान है। जब लोग उनको लेते हैं, पसंद करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं। जैसे कि मैं जब अभी तो मैं इवेंट ऑर्गेनाइज करने लग गई हूँ, पहले मैं सिर्फ बिजनेस करती थी। तो अभी जो मैंने पहना भी हुआ है कोल्हापुरी खुस्सा मैं बनाया करती थी,
تو میرا بناتی تھی آپ؟ مطلب ملتان سے میں پورا میرا اپنے ڈیزائنز پہ بنتا تھا. اچھا اچھا اچھا. تو وہ ایکچولی کام وہاں سے سٹارٹ ہوا کہ جب کولمبو میں ہم نے اس کو ریپرزینٹ کیا تو لوگوں نے بڑا پسند کیا اس کو. ٹی ڈیپ کے 3 ایونٹس میں نے کیے تو مجھے ریئلائز ہوا کہ ہم تو 3 days کے ایونٹ میں 1000 پیئر سیل کرتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ کتنا لوگ پسند کرتے ہیں اس کو. 1000 پیئر 3 دن میں سیل آؤٹ کرنا اٹس ناٹ این ایزی ٹاسک. بالکل. پروڈکٹ اچھی ہے تو وہ سیل آؤٹ بھی ہو رہی ہے. ہاں بالکل. تو ہمارے پاس بہت ساری چیزیں جن پہ کام ہو سکتا ہے. خواتین چھوٹا چھوٹا کام کر رہی ہیں, انہیں کے آپ لے جائیں وومن انٹرپرینر کا ایک سیکشن بنائیں. ابھی جیسے ہم نے لاہور وومن چیمبر کو ایک پویلین دیا ہوا ہے کہ آپ اپنی خواتین کو اکوموڈیٹ کریں اس میں. ان کو ایک پیکیج بنا کے دے دیا ہے, ان کو ڈسکاؤنٹڈ ایک پویلین دے دیا ہے, ڈسکاؤنٹڈ فیئر آفر کر دیا ہے, ڈسکاؤنٹڈ ہوٹل انہیں اکوموڈیٹ کر دیا ہے, ویزا ڈسکاؤنٹڈ دے دیا ہے, اسٹال بھی ڈسکاؤنٹڈ دے دیا ہے تاکہ خواتین انٹرنیشنل پر آ جائیں. اسی طرح ہینڈی کرافٹ ایسوسیشن آف پاکستان ہے ہماری ایپ. اچھا اچھا. ٹوٹل اس میں ہینڈی کرافٹ ہے ہمارا, مطلب پورے پاکستان میں جو ہینڈی کرافٹ بن رہا ہے, چاہے وہ کوئی عورت بنا رہی ہے یا وہ کوئی مرد بنا رہا ہے, اس کی ایک ایسوسیشن ہے. اس کو ہم نے ایک پویلین دے دیا ہے کہ آپ اس میں اپنے سارے جو ہنرمند ہیں ان کو لے آئے. صحیح. ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. حالانکہ ہمارے پاس گورنمنٹ کی کوئی سبسیڈری موجود نہیں ہے, انڈیویجول لیول پہ کرتے ہیں آپ. ہمارا میرا پرسنل ایونٹ ہے, میری اپنی فائنینس میری اپنی ہے. لیکن پھر بھی میں کہتی ہوں کہ دیکھیں کمانا ہی سب کچھ نہیں ہوتا. تو کچھ چیزیں ہمیں پروجیکٹ کرنی ہے, اپنے پاکستان کے لیے کوئی کام کرنا ہے. تو ان لوگوں کو لے کے آئے جو فائنینشلی اسٹرانگ نہیں ہے, ان کو ایک گیو دیم اے ہینڈ تاکہ وہ آگے بڑھیں, ان کی ہیلپ کریں. صحیح بات ہے. میں آپ کو بتاؤں میری ایگزیبیشنز ہوتی رہتی ہیں انٹرنیشنلی. اٹلی میں ہماری ایگزیبیشن ہوئی تھی, وہاں پہ میں جب بھی انٹرنیشنلی کہیں جاتی ہوں تو ڈریسز جو ہمارے یہاں بنتے ہیں سنبلینا, میں کوشش کرتی ہوں وہ پہنوں, وہ گج والے ڈریسز, وہ ہماری اجرک, کیونکہ وہ لوگ اتنا پیار کرتے ہیں اور ان کو اتنا پسند آتا ہے وہ چیز. وہ نا آپ ٹاک آف دا ٹاؤن بن جاتے ہیں ان کے بیچ میں. وہ بہت پسند کرتے ہیں ہمارے آرٹ کو, ہمارے کرافٹ کو. اور میری کوشش ہوتی ہے وہاں کے انٹرنیشنل جو بھی آرٹسٹ ہوتے ہیں, ہمارے فرینڈس ہوتے ہیں, ان کو میں گفٹ دوں نا تو ہماری اسپیسیفکلی ہماری ہی پیداوار ہو, ہماری وہ چیزیں ہوں جو ہم نے بنائی ہیں, اجرکیں دیتی ہوں تو بہت پراؤڈ فیل ہوتا ہے اس ٹائم. آپ سے بھی پوچھوں گی ہماری جو عورتیں ہیں, جو لڑکیاں ہیں, ان کو ہم کس طرح پروموٹ کر سکتے ہیں, ان کو کس طرح ایجوکیشن کی طرف لا سکتے ہیں, کس طرح یہ گیپ ہم فل کر سکتے ہیں جو ابھی آپ بھی دیکھ رہی ہیں, میں بھی دیکھ رہی ہوں. میں بہت امپریس ہوں شگفتہ بہن سے کہ جس طرف یہ جا رہی ہے اور جو کام کر رہی ہے, یہی جو طریقہ ہے پروموٹ کرنا عورتوں کو اور ان کو سمجھانا کہ یو آر کیپیبل, آپ میں اتنی اہمیت ہے, اتنی کیپیبلٹیز ہیں کہ آپ اس پہ کانفیڈنٹلی اپنے آپ کو آگے جائیں اور کبھی بھی فکر مت کریں. اور سب سے بڑی بات ہے کہ میں نے خود جب بی آئی ہوئی تھی, پرائم منسٹر بنی تھی, میں نے ان سے ریکویسٹ کیا تھا ایک ٹائم پہ کہ ہم اپنی جو فیشن انڈسٹری جو ہے اس کو پروموٹ کرنا چاہیے. اور میں اس وقت سے ابھی تک جو دیکھا ہے, جتنا ڈیولپ ہوا ہے ہماری انڈسٹری, اور جس طریقے سے خوبصورت طریقے سے جتنا ایفرٹ اور اس کی جو سلائی اور ہر چیز جو کرافٹمین شپ ہے, uncomparable. You cannot compare it to even Indian textiles and craftsmanship. تو it's so important کہ ہمارے جو انڈسٹریز جو ہیں جو بھی ہوں, اگر وہ پیٹریارکی ہے, اگر وہ جس قسم کے فیلڈ میں ہے بزنس مین, ان کو چانس دینا چاہیے ہمارے عورتوں کو. ان کو اپرینٹسشپ دینا چاہیے, ان کو موقع دینا چاہیے کہ وہ آ کے ٹریننگ لیں, آ کے دیکھیں کیسے بزنس چلتا ہے, اور فری کریں. ان کو تھوڑا سا ادھر ادھر پیسہ بھی دے دیں مگر ٹریننگ ضرور دیں. اور پھر یہ یونیورسٹیز بھی اور کالجز بھی, ادھر بھی حکومت کو یہ انٹرسٹ پیدا کرنا چاہیے کہ عورتیں جو ہیں, اٹ ڈزنٹ میٹر کس فیلڈ میں آپ جانا چاہتے ہیں, صحیح بات ہے, آپ میں وہ
इंटरेस्ट होना चाहिए, मोटिवेशन Ability होना होनी चाहिए, चाहिए। एबिलिटी होनी। अगर एबिलिटी भी ना हो, क्योंकि बाज़ हम जो यंग औरतें होती हैं वो खुद नहीं जानती हैं कि मेरे लिए क्या अच्छा है। बाज़ औरतें जो होती हैं उनको पता है मैंने क्या करना है, मैं ये जाना चाहती हूँ। हमारे अपने मुआशरे में ये है कि आप डॉक्टर बने, आप बैरिस्टर बने, आप वकील बने, आप Stereotypes you are हैं, pushed. बिल्कुल। And I believe that you should go where your heart desires, where you feel you are confident and happy, and keep trying. एक चीज़ आपको नहीं पसंद आई, आपने कोशिश की है, keep going. क्योंकि मेरी अपनी 4 बेटी हैं, मैं उनको मोटिवेट करती हूँ कि ये नहीं है कि आप डॉक्टर बने या पॉलिटिशियन बने या जो भी कुछ है, जिसमें आपको जो वो अच्छा कर सकती हैं। जो आप खुश, जिस चीज़ को आपको खुशी मिलती है उस पे आप उसको डेवलप करें, और जिधर भी आपको उसकी सपोर्ट मिल सकती है आप वो सपोर्ट लें। अगर आपने पाकिस्तान में करना, अगर आपने इंग्लैंड में करना है, जिधर भी जाना है, द वर्ल्ड इज़ योर ऑयस्टर एंड यू शुड नेवर गिव अप ऑन योर ड्रीम्स। एंड women in particular, they have so much to give. I shouldn't say they have more to give than men, but women, as you can see, our leader Benazir Bhutto, Yeah, you know, definitely. can any man match her capabilities? Never. So, I mean, there are, of course, we have great leaders, but how is No matches for her. Benazir? She promoted women in the biggest sense, you know. And, डेफिनेटली उनका होना एक जगह पे होना ही हम सब के लिए बहुत इंस्पिरेशन रखता है। जैसे बिल्कुल, उन्होंने बात की, बिल्कुल। मैं भी कहूँगी, मैं आर्टिस्ट जी। हूँ, वो बिजनेस वुमन है, जी। हम सब उनसे इतने ही इंस्पायर्ड हैं। इस पे बात करेंगे, ब्रेक का टाइम हुआ है नाज़रीन, सफाना डू ब्रेक, स्टे ट्यून्ड, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक वंस अगेन। ऐं ज़बरदस्त कचारियूं हली रहियूं आहिनि हिकिड़ो त औरतुनि जे हवाले सां। असां जॾहिं सुठियूं, असां वटि स्पेशलिस्ट ईंदियूं आहिनि, डिफरेंट फील्ड ऑफ लाइफ सां वाबस्ता माण्हू जॾहिं हिते ईंदा आहिनि त असां उन्हनि खां डिफरेंट सवाल कंदा आहियूं, शयूं सिखंदा आहियूं ऐं इंस्पायर बि थींदा आहियूं। ऐं यकीनन असांजा जेके माण्हू सुठो कमु कनि पिया उन्हनि खे प्रमोट करण जी, उन्हनि खे एप्रिशिएट करण जी ज़रूरत पवंदी आहे। ॿी ॻाल्हि त असांजा नौजवान जेके आहिनि उहे खोड़ आइडियाज़, शयूं सिखी वेंदा आहिनि। आपसे पूछूंगी, आप अभी बात कर रही थी, ब्रेक में हम किसी टॉपिक पर बात कर रहे थे, उस हवाले से पूछना चाहूँगी। जी, मैं बताना चाहती हूँ अपनी ख़वातीन को जो काम कर रही हैं, काम से मुराद उनका एक छोटा सा बिजनेस है, वो छोटा सा एक हैंडीक्राफ्ट घर पे बना रही हैं, तो उनके लिए कुछ सजेशंस हैं जो मैं देना चाहूँगी जो उन्हें नहीं मालूम। जी, फर्स्ट स्टेप है कि वो अपना सबसे पहले बिज़नेस NTN बनवा लें। फर्स्ट स्टेप है NTN बनवाएं, अपना बिज़नेस अकाउंट ओपन करें, अपनी चैम्बर की मेंबरशिप लें। चैम्बर की मेंबरशिप लेना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है। जैसे आप अपना NTN बनाते हैं, अपना बिजनेस अकाउंट ओपन करते हैं, जो बिजनेस नेम आपने रखा है कोई भी XYZ, वैसे ही आपका चैम्बर का रजिस्ट्रेशन हो जाता है और आप एक थ्रू प्रॉपर चैनल हो जाते हैं। थ्रू प्रॉपर चैनल होने के बाद हमारा एक इदारा है TDAP, ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान। ये हमारे तमाम बिजनेसेस को इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे लेके जाता है, चाहे वो हमारा सर्जिकल है, हमारा टेक्सटाइल है, हमारा स्पोर्ट्स है, हमारा फर्नीचर है, हमारी ब्यूटी कॉस्मेटिक्स है, मतलब ईच एंड एवरीथिंग को वो इंटरनेशनली लेके जाता है। हमारा राइस, हमारी वेजिटेबल, मतलब पाकिस्तान का जो एक मेन जिसे कहते हैं ना, मैं उसको कहती हूँ कि वो इदारा एक ऐसा है कि पाकिस्तान का दिल है। वो अगर वो धड़कता है तो पाकिस्तान काम करता है। ज़बरदस्त। तो वो इदारा हमें भी बड़ा प्रमोट करता है, यानी ख़वातीन को। कैसे कि वो हमें एक ऑफ़र करता है कि जब वुमेन एंटरप्रेन्योर अपना बिजनेस रिप्रेजेंट करती है, रजिस्टर करती है और हम जाके TDAP में अपनी सबमिशन करा देते हैं, वहाँ उन्होंने अब एक अलग से सेक्शन बना दिया है वुमेन एंटरप्रेन्योर का। आप अपने आप को जैसे चैम्बर से रजिस्टर करते हैं, आपकी रजिस्ट्रेशन अल्टीमेटली उधर भी हो जाती है। आपको कोई भी एग्जीबिशन जो इंटरनेशनली हो रही है और वो एक बिजनेसमैन को फुल प्राइस पे दी जा रही है, हालांकि वो भी फुल प्राइस पे नहीं होती, वो भी जस्ट लाइक मैं दूंगी एक 1 मिलियन का कोई आपको प्लेटफॉर्म मिल रहा है गवर्नमेंट से, एक बिजनेसमैन को, हमारे एक सर्जिकल, स्पोर्ट्स, टेक्सटाइल को मिल रहा है, तो वो हमें 50% ऑफ पे मिलता है। अच्छा, ख़वातीन को, मतलब फर्स्ट बेनिफिट जो हमें TDAP दे रही होती है, ज़बरदस्त। 50% ऑफ पे मिल गया हमें।
تو ہمیں ویسے ہی بڑا جسے کہتے ہیں نا فائدہ ہو گیا. اس میں ہم یہ کہ ہم 2 خواتین چلی جائیں, 2 بزنس وومن چلی جائیں, انٹرنیشنلی اپنے بزنس کو لے جائیں. تو ٹی ڈیپ ہمیں بہت سارے ایونٹس دیتا ہے انٹرنیشنلی B2Bs کے لیے. صحیح. اور ایک بڑا اچھا ایونٹ دیتا ہے ویکسینیٹ کے نام سے, جو لاہور ایکسپو یا کراچی ایکسپو میں ہوتا ہے, جس میں پورے پاکستان کے ہینڈی کرافٹ وومن کے انڈر جو کام کر رہے ہیں وہ سب وہاں ریپرزینٹ ہوتے ہیں. اور اونلی 5000 میں ہمیں وہ اسٹال ملتا ہے ایکسپو کے اندر. صحیح. یو کانٹ امیجن. اور وہ اتنی اچھی پروجیکشن کے ساتھ ہوتا ہے, اتنی اچھی ایڈورٹیزمنٹ کے ساتھ ہوتا ہے کہ میں کہتی ہوں کہ خواتین کو اس میں لازمی پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے. جیسے ہی وہ اس میں پارٹیسپیٹ کرتی ہیں ان کا جسے کہتے ہیں نا ایکسپوجر بڑھ جاتا ہے. پھر وہ انٹرنیشنلی سوچنے لگ جاتی ہیں کہ اس طرح سے ہم کام کریں گے, کیونکہ وہاں پہ B2Bs ہوتی ہیں, وہاں سے انٹرنیشنل بائر آتا ہے. اور وہاں پہ جب ہمارا ایک امیج نظر آتا ہے انٹرنیشنلی تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں کام کیسے کرنا ہے. میرا فرسٹ اسٹیپ وہیں سے شروع ہوا تھا. ویکسینیٹ کی میں نے اسی طرح تھرو پراپر چینل. اور پھر انہوں نے مجھے ایک USAID والوں نے کورس کروایا IBA سے, بزنس کے حوالے سے. یہ ایک شارٹ کورس تھا 6 منتھ کا, جس میں انہوں نے ہمیں بزنس ٹپس بتا دی. صحیح. اور وہ کرنے کے بعد میں نے انٹرنیشنل ایونٹس اٹینڈ کرنے شروع کر دی ایز اے ایگزیبیٹر. جب آہستہ آہستہ مجھے سمجھ آئی تو مجھے پتہ چلا کہ ہماری خواتین ایسے پارٹیسپیٹ نہیں کرتی, ان کو آرگنائز کر کے لے کے جانا ہوتا ہے. صحیح, ٹرین کر کے. جی بالکل, مطلب ان کو ایک جیسے کہتے ہیں نا انہیں ایک گائیڈنس چاہیے. تو پھر میں نے کام شروع کیا کہ خواتین کا گروپس لے جانے شروع کر دیے, کہ سارک میں لے گئی. سارک کا ایک ایونٹ ہو رہا تھا, اس میں گروپ بنایا, خواتین کو ساتھ لے گئے, ان کو ایک جگہ اکوموڈیٹ کرا دیا, ان کا ٹکٹ ڈسکاؤنٹ پہ ایک ساتھ لے لیا, ان کا ویزا ایک ساتھ جا کے ویزا آفس سے اپلائی کروا دیا. تو انہیں تھوڑی سی گائیڈنس چاہیے ہوتی ہے, ادروائز وہ کام کر سکتی ہیں. اچھا, کس طرح سے کانٹیکٹ کریں, یہ بھی ایک بیسک سوال ہے کہ لوگ جو ہمیں ابھی خواتین دیکھ رہی ہیں وہ کس طرح سے آپ کو کانٹیکٹ کریں, یا اس طرح کے جو پلیٹ فارم ہیں ان کو کیسے ریچ آؤٹ کر سکتی ہیں؟ دیکھیں اب بڑا ایزی ہو گیا پروسیس, ہر چیز آن لائن ہو گئی ہے. جو خواتین کام کرنا چاہتی ہیں وہ چاہے تو مجھ سے کانٹیکٹ کر لیں, چاہے وہ آن لائن دیکھیں کہ کون سا چیمبر ایکٹیو ہے. جسٹ لائک اگر کوئی حیدرآباد میں رہ رہی ہے تو حیدرآباد میں ایک مین چیمبر ہے وہاں کا, 2 وہاں کے وومن چیمبر ہیں جو اس وقت ایکٹیو ہیں. آپ وہاں جائیں, وہاں جا کے اپنی انفارمیشن سبمٹ کریں, وہ آپ کو NTN بنانا بتائیں گے, وہ آپ کو بزنس اکاؤنٹ اوپن کرنا بتائیں گے. دین آپ کی جو ہے وہ چیمبر کی رجسٹریشن ہوگی, دین آپ ان کے لوکل ایونٹس میں پارٹیسپیٹ کریں گے, اور آہستہ آہستہ کر کے آپ اپنے بزنس کو گرو کریں گے. صحیح. لیکن آپ کو سٹیپ آپ کو لینا ہے. آپ کو کیا کرنا ہے, اپنا مائنڈ میک اپ کرنا ہے, آپ نے آنکھیں کھولنی ہے, دنیا کو دیکھنا ہے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے اور مجھے اس کے اندر چھلانگ کیسے مارنی. ہاں, وہ کہتے ہیں نا دیٹ اسپارکل ہیز ٹو بی ود ان یور سیلف, جی, وہ آپ کے اندر وہ ایک جوش ہے تو آپ کر سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی. آپ سے بھی پوچھوں گی سنبلینا, آپ محترمہ کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے, ان کا ویژن کیا تھا عورتوں کے حوالے سے, لڑکیوں کے حوالے سے, وہ کیا سوچتی تھی, کیا ان کے حوالے سے بات کرتی تھی؟ سب سے بڑی بات جو ہے ایکوالٹی, کہ اب دیکھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیس بی اپون ہم, ان کی جو بیوی تھی خدیجہ علیہ السلام, بزنس وومن, وہ بھی بزنس وومن تھی. اور ان کی وجہ سے رسول پاک جو ہیں وہ آگے جا سکے تھے. عورت تھی تو بیوی جو ہیں انہوں نے بھی اس ملک میں عورتوں کو سب سے پہلے بینک اکاؤنٹ, ان کا بینکنگ سسٹم ارینج کیا ہے کہ عورتوں کی فیسلٹی ایسے ہونی چاہیے. عورتوں کے لیے بہت طرف یونیورسٹیز کے لیے, پھر سوشلزم کے طور سے کہ سوشلسٹک آرگنائزیشنز میں پارٹیسپیٹ کریں. اور موسٹ امپورٹنٹ از کہ عورت جو ہے اس کی کیپبلٹیز اتنی ہیں کہ وہ کیوں نہیں سمجھتی ہے, یا وہ کیوں نہیں سوچتی ہے کہ میں بھی کچھ بن سکتی ہوں. اور جب ہماری ہسٹری, ہمارا کلچر, ہمارا ہیریٹیج, ہر چیز جو دیکھیں آپ, بی بی کے علاوہ بھی کتنی بڑی بڑی اسلامک لیڈرز تھیں پاسٹ میں جنہوں نے قابو کیا لینڈز کو. اور عورتوں کی وجہ سے وہ بھی یہ بھی کہتے ہیں نا کہ ہر لیڈر جو آدمی ہوتا ہے اس کے پیچھے جو پاور ہوتی ہے وہ عورت ہوتی ہے. تو جدھر بھی آپ دیکھیں عورت
सोसाइटी का मेन व्हील जो हम जी जिसको कहें, वो जो है वो है, ये रिकग्नाइज करना चाहिए। और अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में काफ़ी कंजर्वेटिव भी है, स्टीरियोटाइप्स हैं, उस किस्म के भी लोग हैं। बाज़ लोग जो हैं गुर्बत में हैं, उनको वो चांसेस अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती हैं। ये जो है पढ़े लिखे वाले लोग जो हैं वो इस तरीके से जा सकते हैं। बाज़ लोग हैं वो एजुकेटेड नहीं हैं इंटरनेट में या ऑनलाइन में, और ये सारी जो चीज़ें हैं, ये जो चीज़ें हैं हमको खुले आम हमको अरेंज करना पड़ेगा, ताकि सब जो अगर मैं फिर हूँ इधर देखती हूँ कि बाज़ लोगों में अगर गरीब भी हों उनके पास मोबाइल फ़ोन है, मगर इसके बावजूद they still need that training and they need that support, they need Mobilization that एक help. Yes, proper. they need that. So it's fundamental कि that we have to highlight these things and we have to encourage these things in our system of government, and we need to get the revenue. We need to appeal to our governments, that because there is so much potential in Pakistan. definitely. And Especially in youngsters. Yes, in youngsters. And, it is credible to know that how hard they are willing to work. They outshine everybody. I was listening and watching on the internet. I saw this young entrepreneur, this young girl. She was about 12 and she knew everything about Microsoft. Yeah. And she was very Alpha fast, Karim, you know. And Bill Gates invited her Yeah. over, And Pakistanis, we should be proud to be Pakistani. We have every reason to be proud, and more than most people. Yes. And I think we should, give our children as much chance as possible. And if we could just get the feasibility for the revenue, and we get once we have that, and we have set up proper institutions. Benazir had done that already, and our government is trying very hard to reinstate that. We've had a lot of climate, natural disasters. Despite that, we are still, forthright in our vision, and we want to promote our youngsters as much as possible. Definitely. And after BB, we are suffering. The people of Pakistan, we are suffering. And वो gap अभी तक कोई fill नहीं कर पाया. इस पे बात भी करेंगे. चाह रही हूँ एक म्यूजिक कुछ गाना भी सुन लें राजू भाई से. कौन सा गाना राजू भाई अब सुनाएंगे? सोचिए कोई ज़बरदस्त सा गाना निकालिए. अपनी जो आपकी वो कहते हैं ना, मेहदी हसन का गीत ये ज़खीरा है बिल्कुल. ज़बरदस्त. वाह जो गानो है, पर ये ॾाढो इनजी कंपोजिशन ॾाढी ॾुखी है, मुश्किल कंपोजिशन है ना. और अपने वक्त का बहुत ही मकबूल तरीन गाना रहा है. हाँ बिल्कुल. उन्होंने चयो ना, शायर चयो तो आपसे तुम हुए, हाणे असां वटि हूंदो है आपसे तुम हुए, फिर ब्लॉक हो गए. 1976 का गाना है ये. नदीम भी थे इस फिल्म में, शबनम भी थी. और बहुत मकबूल फिल्म थी. उनकी केमिस्ट्री थी, उनका कपल कितना मशहूर था. और ये एक वाहिद फिल्म थी जिसमें नदीम शबनम के वालिद का उन्होंने रोल किया था. अच्छा. तो वो उसमें ऐसा डबल रोल था. जीनत फिल्म का नाम था, जीनत. आपको भी पूरी हिस्ट्री याद है लाजो भाई. याद रखनी पड़ती है. गाता हूँ तो फिर कोई पूछ भी लेता है. सही. मुझे लगता है मैं भी उसी दौर की हूँ, मुझे भी थोड़ी बहुत नॉलेज है. नाज़रीन ब्रेक वठूं था, सफ़ा नंढो ब्रेक है. वञो केॾा ना, ॾिसंदा रहिजो धरती टीवी. वेलकम बैक वंस अगेन. भलिका चवंदासीं सभिनी गरबातियुनि खे. ज़बरदस्त कचारी असांजी हली रही आहे, म्यूज़िक हली रहियो आहे. कचारियूं हूंदियूं आहिनि, रौनकूं हूंदियूं आहिनि, ऐं सभु तव्हां सां आहिनि. त असांखे फीडबैक ज़रूरु ॾींदा कयो. ऐं अगरि तव्हांखे ॿुधायो त असांजो जेको पेज आहे हिन जो प्रोग्राम जो धरती जो सुबुह, उनखे तव्हां लाइक कयो, उनखे प्यार ॾियो, उनखे शेयर कयो. असां स्टोरीज़ उन ते रखंदा आहियूं, डिफरेंट जेके हिन मां क्लिप्स हूंदियूं आहिनि प्रोग्राम जूं, उहे रखंदा आहियूं. ऐं ॿियो वरी जेको असांजो यूट्यूब पेज आहे धरती टीवी जे नाले सां, उनखे बि सब्सक्राइब ज़रूरु कयो. त बहितरीन कचहरी असांजी हली रही है. मोहतरमा के हवाले से ॻाल्हि ॿोल करे रहिया हुआसीं. आपसे पूछूंगी सुमरीना, वेयर हैव यू बीन जब मोहतरमा जो है उनका मर्डर हुआ, वो शहीद हुई, उस वक्त आप कहाँ थी और क्या एक्सप्रेशंस थे?
کیونکہ ہم لوگ اس ٹائم میں بچی تھی اور میری دادی بہت رو رہی تھی, ہمارے گھر میں سب کے لائک ایک فیملی ممبر چلا گیا تھا. جی بالکل. جی. اس سے 3-4 سال پہلے میں بیوی کے ساتھ ہی تھی پاکستان میں, اور گفتگو ہوتی رہتی تھی, اور ایک ٹائم پہ انہوں نے کہا تھا کہ کیونکہ میں نے کہا تھا کہ میں مس کر رہی ہوں اپنی فیملی کو, اور بیوی آپ کو پتہ ہے میں ہمیشہ حاضر ہوں آپ کے سروس کے لیے, مگر میں لندن جانا چاہتی ہوں. تو بیوی نے بہت مشکل سے مجھے یہ کہنا پڑا ہے, تو بیوی نے کہا ٹھیک ہے آپ جائیں. اور اس ٹائم پہ آصف علی زرداری کا زندگی پہ خطرہ ہو گیا تھا کیونکہ شوٹنگ ہوئی تھی. تو مجھے بہت فکر ہو گئی تھی اس وقت, کیونکہ بیوی بھی اس دوران میں کسی ٹائم پہ کچھ ہو سکتا ہے. مگر جب میں کافی دیر سے تھی پاکستان میں, تو مجھے پتہ تھا کہ بیوی she can outdo anything and she's going to be okay, تو then I was in London. تو ایک دم یہ خبر آئی اور میں ڈرائیو کر رہی تھی, ایک دم فلیش بیک ہونے لگ گئے, بیوی بس ان کی شکل نظر آ رہی تھی اور رونا اور آنسو میرے گر رہے تھے اتنا. I couldn't control my tears and I knew کہ کسی ٹائم پہ یہ ہو سکتا ہے, یہ خطرہ تھا بیوی پہ, اور بیوی کو خود پتہ تھا. ان کو جب بھی وہ جاتی تھی نہیں بتاتی تھی کہ کدھر جا رہی ہیں, کسی کو علم نہیں ہونا چاہیے تھا کہ کدھر کیا ہو رہا تھا. آپ سے بھی پوچھوں گی پاکستان لائف اسٹائل کے حوالے سے بھی کیا کیا اور پروجیکٹ ہیں, چیزیں ہیں جو آپ نے کی ہیں؟ جی بالکل, میں بتانا چاہوں گی. دیکھیں پچھلے 10-12 سال سے تو میں ایفرٹس کر رہی ہوں بزنس کے حوالے سے. اب تو ایک اسٹیبلٹی کی طرف بزنس چلا گیا ہے, ایونٹس آرگنائز کرنے لگ گئی ہوں. اور اس کے بعد اب ایسا ہو گیا ہے کہ پہلے میں اپنی ساری انفارمیشن سبمٹ کروایا کرتی تھی. جیسے کہ میں سری لنکا میں ایونٹ کرنے جا رہی ہوں تو پہلے سری لنکا ہائی کمیشن کو ساری انفارمیشن سبمٹ کروا دی. دین سری لنکا گئے تو پاکستان ہائی کمیشن کو ساری انفارمیشن سبمٹ کروا دی. ٹی ڈیپ کو سبمٹ کروا دی کہ میں یہ ایونٹ آرگنائز کرنے جا رہی ہوں, پلیز گائیڈ می. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کامرس منسٹری کو جمع کروا دی. اب اس دفعہ سے یہ ہوا کہ اس دفعہ سری لنکا ہائی, جیسے ہی میں نے اپنی پروموشن سٹارٹ کی, سری لنکا ہائی کمیشن سے کال آ گئی کہ آپ کا یہ ایونٹ ہو رہا ہے, کائنڈلی آ کے ہمیں انفارمیشن سبمٹ کریں. جب میں وہاں گئی تو انہوں نے بڑا اپریشیٹ کیا اس چیز کو کہ آپ یہ 3rd ایڈیشن آپ کا ہونے جا رہا ہے ہمارے ملک میں, اور ہم یہ چاہیں گے کہ ہمارے کنٹری کو بھی آپ اپنے ملک میں لے آئیں, تو ہم آپ کو سپورٹ کرتے ہیں. کلچرل ایکسچینج کے لیے. جی, جس طرح آپ اپنے ملک کے لیے کام کر رہی ہیں, اپنی کمپنیز کو وہاں لے کے جا رہی ہیں, ان کا بزنس پروموٹ کر رہی ہیں, تو آپ ہمارے لیے بھی کام کریں تو ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. ٹھیک ہے جی, آپ کیا سپورٹ کریں گے ہمیں؟ انہوں نے کہا ہم آپ کو کسٹم کلیئرنس میں ہم آپ کو سپورٹ کریں گے, ہم آپ کو ٹکٹس میں, ہوٹلز میں, ٹھیک ہے نا, آپ کو کنٹری ٹو کنٹری جو بھی آپ کو ریکوائرڈ ہے ہم سے فیسیلیٹیشن وہ ہم آپ کو کریں گے. تو میں نے کہا اٹس اوکے, میرا تو پیشن بن گیا ہے کہ ایونٹس آرگنائز کرنے ہیں, تو ہم آپ کا بھی ایونٹ یہاں پہ آرگنائز کر دیتے ہیں. اٹس اوکے, وہاں کی کمپنیز یہاں لے آتے ہیں. اپنے کنٹری میں کام کرنا تو میرے لیے اور بھی آسان ہے. ہاں بالکل. آپ کی کمپنیز کو یہاں لانا, ان کی ایگزیکیوشن کرنا, ان کی ایڈورٹیزمنٹ کرنا, ان کی B2Bs ارینج کرانا, اب تو یہ فنگر ٹپس پہ آ گیا ہے. تو اب یہ تو ایونٹ ہو گئی انشاءاللہ کہ سری لنکا کو ہم یہاں لے آئیں گے. اس کے بعد جو میرے نیکسٹ پروجیکٹس ہیں اس میں یورپ ہے, ساری جو ہماری کمپنیز ہیں ان کو میں یورپ لے کے جانا چاہ رہی ہوں. اس کے بعد ہمارا جاپان ہے, زبردست. اس کے بعد ہمارا ڈھاکہ ہے, اور اس کے بعد پھر ہم USA لے کے جائیں گے انشاءاللہ. تو پروجیکٹس ہمارے آفٹر 3 months آتے رہیں گے, اور جو کمپنیز انٹرسٹڈ ہوں گی ان کو ہم وہاں پہ پارٹیسپیشن کرائیں گے. ان کو جو بھی ہماری طرف سے فیسیلیٹیشن ہو سکتی ہے, جسٹ لائک B2Bs ہو گئی, اور کوئی بھی وہ فیسیلیٹیشن مانگتے ہیں کہ جی ہمیں اپنی پروڈکٹ کے حوالے سے امپورٹ ایکسپورٹ کی لسٹ چاہیے. جسٹ لائک ابھی ہم پاکستان سے 3 سال سے میں ایفرٹ کر رہی تھی کہ ہماری ویجیٹیبل, ہمارے فروٹس جو پاکستان میں جو ہماری مین ایگریکلچر ہے اس کو ہم انٹرنیشنلی لے کے جائیں, اس کو ریپرزینٹ کریں. دیکھیں لوگ یہاں سے بھیج بھی رہے ہیں, باہر سے سیٹ منگوا بھی رہے ہیں, بالکل, تو اس کی ریپرزینٹیشن بھی تو ہونی چاہیے نا. تو میں نے ہر ایگزیبیشن میں ایک پویلین کو میں نے فوکس کیا کہ یہ میرے ساتھ چلیں,
اور اس دفعہ وہ ہمارا سکسیسفل ہو رہا ہے کہ ہمارے ساتھ ایک پویلین جا رہا ہے جس میں ہمارے ساتھ سیڈ کمپنیز ہیں، جس میں ہمارے ساتھ ہمارے ویجیٹیبل والے ہیں، جس میں ہمارے ساتھ فروٹس والے ہیں، جو کہ سری لنکا یہ سب چیزیں بھیجنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ ہم اس دفعہ پویلین ہم کامیاب ہو گئے کرنے میں کہ ہمارے ساتھ وہ کمپنیز جا رہی ہیں. تو ڈے بائی ڈے جیسے جیسے آپ کام کرتے جاتے ہیں آپ پالش ہوتے جاتے ہیں، تجربہ ہوتا جاتا ہے، جی experience بالکل. ہوتا جاتا ہے. اس کے لیے آپ یہ نہ سوچیں کہ جی میرے پاس فائنینس نہیں ہے. ہم لوگ سٹک ہوتے ہیں کس وجہ سے کہ جی ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے. اسٹارٹ فرام دا زیرو. آپ زیرو سے سٹارٹ کریں، پیسہ آ جائے گا. آپ محنت تو کریں. جب اللہ نے کہا ہے تم زمین کھودو پانی نکل آئے گا، تو پھر آپ کیوں یہ سوچتے ہیں کہ پیسا ہوگا تو ہم کچھ کریں گے؟ آپ کچھ کریں پیسہ تو خود آ جائے گا. ہاں بالکل، ٹھیک ہے نا، محنت کریں. تو وہ میں کر رہی ہوں 10-12 سال سے. اس 10-12 سال کی محنت ہے کہ آج میں پیسے کے پیچھے نہیں بھاگ اور وہ رہی. ضروری بھی نہیں ہے کہ آپ کو پہلے ہی بار میں محنت کرنے سے، اسٹرگل کرنے سے نتیجہ مل جائے. نہیں، وہ آپ کو 10 سال بعد بھی مل سکتا ہے. پہلے لیکن آپ کو کانسٹنٹ losses رہ ہوں کے گے. کرنا ہوتا ہے وہ چیز، مستقل مزاجی. مستقل مزاج. ہاں، آپ نے ہار نہیں ماننی، بس آپ نے کام کرتے جانا ہے. یہ نہیں کہ جی میری بس ہو گئی ہے، اس سے آگے میں کام نہیں کرنا چاہتا، میں نے لاس بہت کر لیا ہے. جہاں آپ کا لاس ہوگا وہیں سے آپ کو فائدہ بھی ہوگا. بالکل صحیح بات ہے. تو آپ کرتے رہیں. میں کہتی ہوں فیلئر جو ہے وہ آپ کی سکسیس کا ہی پارٹ ہے، اس کا ہی حصہ ہے. اللہ پہ یقین رکھیں اور کام کرتے چلے جائیں، تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کی محنت ضائع نہیں کرے گا. وہ اس کا ریٹرن کہیں نہ کہیں سے آپ کو دے گا. بالکل تو میں کہتی ہوں میں نے جتنی محنت کی ہے مجھے اس کا 100 گنا زیادہ ریٹرن ملا ہے. مجھے جو عزت ملی، جو جیسے پریسٹیج ملی، وہ کوئی لے نہیں سکتا مجھ سے. ہاں پیسہ آنی جانی چیز ہے. ہاں بالکل بالکل. اصل ایوارڈ تو وہ چیز ہے نا جو پیار آپ کو مل نام رہا ہے. ایک بن گیا تو وہ نام بنانا ضروری ہے. نام آپ بنا لیں. اور ایسی پیٹریارکل سوسائٹی میں نام بنانا، ایک عورت ہو کے، بزنس وومن ہو کے، وہ بڑی بات ہے. بس سمبلینا آپ سے پوچھوں گی پروفیشنل اینڈ پرسنل لائف کیسے مینج کرتی ہیں آپ؟ بچے ہیں، فیملی ہے، ان کو لک آفٹر کرنا ہے، بہت ساری چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں سب عورتوں سے کو. آپ کو پتہ ہے رسپانسبلٹی ہوتی ہے بچوں کی. فرسٹ اینڈ موسٹ آئی ایم اے مدر اینڈ دیٹس مائی پرائیورٹی فرسٹ. سو جب تک میرے بچے خوش ہیں اور ان کی کوئی بھی ڈیمانڈز ہیں یا ان کی پرابلمز ہیں یا ان کی خوشیاں ہیں، میں کوشش کرتی ہوں کہ شامل رہوں اور ہمیشہ رہوں گی انشاءاللہ. اور آپ نے دیکھا ہے بی بی نے بھی کیسے اپنی فیملی کو کنسولیڈیٹ کیا ہے، کیسے لک آفٹر کیا ہے. کس طرح سے وہ مینیج کرتی تھیں. ہاں، شی واز پریگننٹ اینڈ شی واز اسٹل فائٹنگ، یو نو. تو اگر وہ سب کچھ کر سکتی ہے تو یہ کیا ہے؟ یہ کچھ نہیں ہے. یو نو، رسپانسبلٹی یہ خدا کی دین ہے اور یہ ہمارے اوپر حاوث ہے کہ ہم اس کو فلفل کرنا پڑتا ہے. مگر جو بعض ٹائم میں اگر کیا کہتے ہیں ٹک ٹاک میں ہوں یا دوسرے سائٹس میں ہوں اور ای میلز کر رہی ہوں، بیٹھی ہوئی ہوں، تو ٹائم گزرتا ہے بہت جلدی سے، پتہ نہیں چلتا ہے. تو میری بیٹی کہتی ہے ممی آپ بس اس پہ ہی بس بیٹھے رہیں گے، ادھر بھی ہم بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اس وقت پھر مجھے محسوس ہوتا ہے کہ اچھا اب تھوڑی دیر میں بس یہ آرٹیکل لکھ لوں. اور اب تو یو ڈونٹ نیڈ اے ٹائپ رائٹر، یو ڈونٹ نیڈ اے ہول آفس، یو کین سٹ ان یور آرم چیئر اینڈ یو کین جسٹ کیری آن لائن، یو نو. تو ان کو نہیں پتہ ہوتا ہے بعض ٹائم کہ اگر میں سوشل لائف میں پارٹیسپیٹ ہو رہی ہوں یا میں اپنے کام پہ. سو آئی کوآرڈینیٹ اینڈ آئی مکس اینڈ امالگمیٹ my life with my children and my career. So I try to work as hard as I can. Whenever I find the time, I will put all my energy and life into it. So yeah, بہت مشکل نہیں ہے جب آپ کا انٹرسٹ ہونا اور جیسے ڈٹرمینیشن ہو. ہاں، آپ کو اس پہ سینس ہی نہیں ہوتا ہے کہ میں کیا کر رہی ہوں، کہ میں ہارڈ ورک کر رہی ہوں، کہ میں نے ٹائم نکالا، میں نے بس اٹ کمز نیچرلی. تو نیچرلی آپ اپنی فیملی کو بناتے ہیں، نیچرلی آپ کو جو چیز پسند ہے اس پہ بھی آپ اس پہ ٹائم دیتے ہیں اور آسانی سے سب کچھ ہو جاتا ہے. صحیح بات ہے. اینڈ واٹ از یور گول فار ناؤ؟ ابھی کے لیے کیا گول ہے، کیا ایم ہے، ابھی آگے کیا چیز کرنی ہے؟ 2023 اسٹارٹ ہوا ہے تو اس میں کیا آپ کے جو ہیں خیالات ہیں، کیا چیزیں جو آپ کریں گی؟ اب جیسے میں آپ کو کہہ رہی تھی کہ بی بی کے بارے میں پروموٹ کرنا چاہتی ہوں اور بھٹو صاحب کے بارے بھی، کیونکہ ان کے بغیر
جس طرف اور جس ترقی جو ہم نے کی ہے ہم نہیں کر سکتے تھے پاکستان کے لیے. ہمیشہ کانسٹیٹیوشن کے اوپر انہوں نے کام کیا ہے, پھر ہر انسٹیٹیوشن کے لیے انہوں نے اپنی جان دی ہے, اتنی طاقت بنایا بھٹو صاحب نے پاکستان. ہاں جی, انہوں نے طاقتور بنایا پاکستان کو اور میپ میں رکھ دیا. ساری دنیا کو پتہ چل گیا جب وہ UN میں گئے تھے, بات کی تھی کہ اگر میرے عوام کو گھاس کھانی پڑی ہم نیوکلیئر ویپن بنائیں گے. کتنی کریج ہے. اور سچائی میں جو سچے دل سے اور سچ پہ لڑے گا وہ ہمیشہ کامیاب ہوگا. اگر وہ زندہ بھی نہیں ہے, وہ ابھی تک زندہ ہے ہر انسان میں, اگر پاکستان میں نہیں ساری دنیا میں. ان کی آئیڈیالوجی بیسیکلی. بالکل. اور بی بی کا بھی یہی بات ہے. اور یہ جو ہے یہ میں چاہتی ہوں کہ لوگ پہچانیں, سمجھیں اور دیکھیں, کیونکہ بی بی بہت اٹریکٹیو تھی ہر لحاظ سے, اپنے لیڈرشپ میں, اپنے پرسنل لائف میں بھی, اپنی فیملی میں, اپنی بہن بن کے, سسٹر بن کے, فرینڈ بن کے. شی واز اے انکریڈیبل ریمارکیبل وومن. اینڈ some of us have these traits. She's not a saint or an angel. We are all capable and we all have these traits in us. But we just need to cultivate them and we need to promote them and we need to be inspired by our leaders that how hard they work. کیونکہ اس کے پاس سب کچھ تھا, جیسے بلاول بھٹو کے پاس کتنے گھر ہیں, کتنی آمدن ہے, آصف علی صداری کو بھی کتنا کچھ ہے, مگر کیوں ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم ان کی لیگیسی کو پرول کریں, ان کو کنٹینیو کریں, کیوں ہم چاہتے ہیں؟ کیونکہ جس چیز کے لیے وہ کھڑے ہوئے ہیں, دیکھو کون سا فیملی میں آپ ہمیشہ ماتم کرتے رہیں گے, کب تک آپ ماتم کرتے رہیں گے, اور کتنا خون بجایا ہے. یہ کوئی مذاق نہیں ہے کہ آپ اپنا تھوڑا سا بھی ایک پرک ہو جائے, خون نکلے. تو یہ جو ہے شخص انہوں نے کتنا کچھ کیا, اور میں نہیں بلانے دوں گی عوام کو کہ جو ہماری پارٹی نے, ہماری لیڈر نے, ہمارے لیڈروں نے, اور ابھی بھی جو بلاول بھٹو ہے وہ بھی اپنی ماں کے راستے پہ چل رہا ہے اور وہ کوشش کر رہا ہے. کیونکہ ہمارے جو انفارچونیٹلی دشمن کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ پاکستان ترقی کرے. ہم آپس میں, اور دشمن یہی چاہتے ہیں کہ ڈیوائڈ اینڈ رول. کسی طرح سے یہ اگر ریلیجس طور سے منسبت آپ کو ان کو ڈیوائڈ کر سکیں اس طرح سے کریں. اگر یہ ان کی ڈفرینٹ پارٹیز ہیں اس طرح سے بھی ہم ان کو ڈیوائڈ کریں, نقصان بجائیں. افغانستان سے یہ پرابلم ہے, وہ پرابلم ہے, آپس میں بہن بھائیوں میں, دنیا میں ہماری جو نیشنز ہیں ان میں ڈویژن بنائیں, پھر ہی یہ کامیاب ہوتے ہیں ہمارے دشمن. مگر ہم کو جو ہے یونٹی رکھنی چاہیے, ہم کو اپیل کرنا چاہیے, ایک ہو کے چلنا چاہیے. صحیح بات ہے بالکل. اور جو عمران خان کو گولی لگی ہے پاؤں پہ, یہ بہت بری بات ہوئی ہے, مجھے انبلیویبل ہے. کیونکہ اسپیشلی وومن جو ہے نا, عورتیں, وہ بھی پیسفل ہوتی ہیں, وہ پیسفل ہوتی ہیں اور وہ برداشت نہیں کر سکتی اس طرح کی جو بھی قتل و غارت کہیں پہ ہو رہا ہے, کچھ بھی ہو رہا ہے, اس طرح کے جو بھی چیزیں انسیڈنٹس ہو رہے ہیں, ہم نہیں پسند کرتے اس چیز کو. بالکل, وہ ہماری نیچر کے اندر ہوتا ہے. ٹائم ہمارے پاس بالکل کم ہے. میسج کیا دیں گی شگفتہ, آپ ہمارے ویورز کو کیا کہنا چاہیں گے اینڈ میں؟ دیکھیے میرا میسج یہی ہے کہ کبھی بھی ڈس ہارڈ نہ ہو کہ ہماری ملک کی صورتحال خراب ہے, ہم یہ نہیں کر سکتے, ہم یہ امپورٹ نہیں کر سکتے, ہم ایکسپورٹ نہیں کر سکتے. آپ ایفرٹ تو کریں, کوشش تو کریں, قدم تو بڑھائیں. جب ہم سب مل کے قدم بڑھائیں گے تو ملک کیسے نہیں ترقی کرے گا. تو میری خواہش یہ ہے کہ ہمارا ہر شہری, ہر پاکستانی جو ہے نا وہ ایک نئے جذبے کے ساتھ کام کرے اور اپنے ملک کے لیے کام کرے. تھوڑا تھوڑا جب سب کام کریں گے تو انشاءاللہ ہمارا ملک ترقی کرے گا انشاءاللہ. بہت زبردست میسج. آپ کیا کہنا چاہیں گے سمرینا, میسج کیا دیں گے اینڈ میں؟ دیکھیں, بی بی نے جس لیے اپنی جان دی ہے وہ ڈیموکریسی کے لیے دی ہے. ڈیموکریسی کے بغیر ہم سب انسان جو ہیں, ہم کو کوئی حق نہیں ہوتا ہے. نہ ہم ہیومن رائٹس پہ ہم کام کر سکتے ہیں, نہ ہم ایڈوانس ہو سکتے ہیں کسی طریقے سے. اپنی ویلیو کم ہو جاتی ہے.
मुल्क की वैल्यू कम हो जाती है। और हम जो हैं प्रिविलेज्ड हैं कि हमको ऐसे हसीन लीडर्स मिले हैं जहाँ पे कोई दुनिया में नहीं मिल सकते हैं। आप देखें इस मिलेनियम में किधर हमको ऐसे लीडर्स मिले हैं। तो जो पीस इंसान को मिल सकता है वो डेमोक्रेसी के थ्रू, उसकी जो मिठास है, उसकी वो जो पीस है वो मिल सकती है हम सबको। और मैं चाहती हूँ कि हमारे अवाम को ये पीस मिले, ताकि ये इनको पता हो कि अगर वो वॉइस करना चाहते हैं, उनकी जो फीलिंग्स हैं, जो उनकी तकलीफ़ें हैं, जो उनकी खुश ड्रीम्स हैं, वो पूरा हों। तो इंशाल्लाह ये मोटिवेशन होनी चाहिए हम सब में। और हम इंकरेज करना चाहते हैं कि पीपल्स पार्टी जो है इस चीज़ के लिए खड़ी हुई है और इसी चीज़ के लिए हम काम करेंगे इंशाल्लाह। ज़बरदस्त, थैंक यू सो मच। बहुत बहुत शुक्रिया, आप दोनों हमारे पास आए। मुझे बहुत खुशी हुई दिल से। मैं बहुत इंस्पायर होती हूँ जब आप जैसी औरतें देखती हूँ, वुमन देखती हूँ, इतनी आगे देखती हूँ उनको, तो मुझे बहुत खुशी होती है। और काफ़ी सारी लड़कियाँ हैं जो आपको स्क्रीन के थ्रू देख रही हैं, वो भी यकीनन इंस्पायर हुई होंगी। बहुत बहुत मशकूर हूँ। नाज़रीन, हिते मूंखे इजाज़त ॾियो। इंशाल्लाह असांजी मुलाक़ात हाणे सुभाणे थींदी ऐं ज़बरदस्त प्रोग्राम यकीनन तव्हांखे बि एॾो सुठो लॻो हूंदो जेतिरो मूंखे लॻो आहे। मूंखे हिते इजाज़त ॾियो, मुंहिंजी सॼी सत खे, टीम खे। असांजी मुलाक़ात सुभाणे थींदी नवनि रंगनि सां, नए चेहरनि सां, नईं कचारियुनि सां, नयूं ॻाल्हियूं, नवां टॉपिक हूंदा। पर हिते हिन प्रोग्राम जो इख़्तिताम थियो आहे त मूंखे मुंहिंजी सत खे ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाई।